सरकार के सच्चे आशिक, जो अपनी माँ की खिदमत की वजह से नहीं मिल सके अपनी सरकार से, कई बार गए मदीना और वापस आ गए क्योंकि माँ की खिदमत करनी थी। इतनी मोहब्बत थी आपको कि एक बार जंग उहद में जब दांत शहीद हो गया, दंदाने मुबारक सरकार का एक दांत शहीद हो गया, तो आपने 1 2 3 4 32 दांत अपने गिरा दिए। मेरे सरकार का ये दांत हुआ होगा या मेरे सरकार का ये दांत हुआ होगा, 32 दांत अपने गिरा दिए। नहीं मालूम मेरे सरकार का कौन सा। ऐसी मोहब्बत सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अपने सरकार मदीना को मनाने के लिए, अपने सरकार मदीना को मनाने के लिए सर के बल जाऊंगा मैं नात सुनाने के लिए। घर मिले इश्क नबी, घर मिले इश्क नबी मिसले वैसे करनी, एक दीवाना ही काफी है जमाने के। सरकार से इतनी मोहब्बत, सरकार ने हजरत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु को उनके पास भेजा, वैसे करनी के पास। आप सहाबी नहीं थे क्योंकि सरकार से मिले नहीं थे, आप अल्लाह के वली थे। कौन थे आप? अल्लाह के वली थे। तो सरकार ने हजरत अली को और हजरत उमर को वैसे करनी के पास भेजा कि मेरा जुब्बा मुबारक लेकर जाओ और ये उनको उनकी खिदमत में पेश करना और कहना कि मेरी उम्मत के लिए दुआ करे। अब हजरत उमर फारूक और हजरत अली निकले, कहाँ निकले? एक वली की तलाश में, वली के पास जाने के लिए निकले। पूछते पूछते पता पूछते पूछते साहब आ गए। जाने के बाद बोले सरकार ने आपको जुब्बा मुबारक दिया, सरकार ने जुब्बा मुबारक आपको दिया है और कहा है मेरे सरकार ने कि मेरी उम्मत के लिए दुआ कीजिए। एक नबी ने सहाबा को एक वली के पास भेजा, नबी ने सहाबी को वली की तलाश में भेजा। इसका मतलब क्या हो गया कि वलियों के पास जाना सहाबा की सुन्नत है। फिर आपने निशानी बताए थे कि वो जो वैसे करनी होगा उसके हाथ पे बर्स का निशान होगा। हजरत अली ने कहा आपका हाथ बताइए, देखा बर्स का निशान, चूम लिया। हजरत अली ने चूम लिया। गोया कि औलिया अल्लाह के हाथ चूमना सहाबा की सुन्नत है। ये बताते नहीं, ये जो बातिनी लोग जो रहते जाहिरी, ये बात का बताते चूमना कहाँ है किधर है, इसके खिलाफ नहीं बोलते। क्या बात है? औलिया अल्लाह के हाथों को चूमना सहाबा की सुन्नत है। ये तो हदीस से हो गया, कुरान से। अब प्यारे खासा बोलेंगे शुरू हो गया। मैं बहुत ख्याल रखता ये बात का, टाइमिंग का, उसका बहुत ख्याल रखता मैं। कुरान से अब अल्लाह ताला ने मूसा अलैहि सलाम को खिजर अलैहि सलाम के पास भेजा। अभी कुरान से, पहले हदीस से हो गया, अब कुरान से। अल्लाह ताला ने मूसा अलैहि सलाम को खिजर अलैहि सलाम के पास भेजा, उनके साथ उनके खातिम यूशा बिन नून। कुरान में पूरा जिक्र है, बैठे हुए हैं। देखो ये मालूमात है, इनको भी काफ़ी मालूमात है। सभी लोग बड़े बड़े लोग बैठे हुए। मैं हकीर फ़कीर अदना हूँ, बुरों से भी बुरा हूँ मैं, मगर है रहमत आलम। तुम्हारा नाम लेवा एक जलीलो खार में भी। हमारे जद्दे आला है वतन साहब हैदराबाद में जिनकी दरगाह, उनका शेर है ये, वतन में देखा हूँ अपने मन में बगौर हजदा हजार आलम। वतन में देखा हूँ अपने मन में बगौर हजदा हजार आलम। हर एक आलम में तुझको देखा, सब अच्छे खराब तू है। ये अगर ऐसा समझेगा तो तेरा बेड़ा पार है। खादिम बनो तो मखदूम बनेंगे। अल्लाह की बारगाह में आजिज़ी इंकिसारी पसंद है। मौलाना जलालुद्दीन रूमी फरमाते जोर रा बुगजार जारी रा बगीर, जोर रा बुगजार जारी रा बगीर, तिफल एक रोजा जाना दी तरीका। मौलाना जलालुद्दीन रूमी फरमाते हैं सेक्रेटरी साहब, जोर रा बुगजार जारी रा बगीर, जोर को छोड़ और जारी को पकड़, आजिज़ी इंकिसारी को पकड़।
کیونکہ ایک دن کا بچہ بھی یہ طریقہ جانتا ہے کہ جب بچہ روتا ہے تو اللہ تعالیٰ ماں کے خون کا دودھ بنا دیتا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام کو خضر علیہ السلام کے پاس یوشع بن نون بھی آگے تلی ہوئی مچھلی لے لیے ساتھ. قرآن میں پورا ذکر ہے. یہ قرآن کی میں اپنے الفاظوں میں تفسیر کر رہا, یہ تبرک کے طور پہ سنا رہا تاکہ تاج الدین اولیاء کی دعا لے کے جاؤ, آپ کی دعا لے کے جاؤ. یہاں سے یہ دعا ملنا بول کے سنا رہے. ہم کوئی بہت بڑے عالم فاضل نہیں ہیں اور کوئی بہت بڑے علماء ہے, یہ ایسا ہمارے ذہن میں کبھی سے نہیں آتا. ہمارے پاس سینہ بسینہ آئے ہوا علم ہے. افلاک سے کھینچی جاتی ہے اور سینوں میں اتاری جاتی ہے. افلاک سے کھینچی جاتی ہے, سینوں میں اتاری جاتی ہے. یہ میں ساغر سے نہیں آنکھوں سے پلائی جاتی ہے. تو نے پی کتابوں سے اور میں نے پی نگاہوں سے. فرق ہے یہی ظاہر تیرے میرے پینے سے. نکلے موسیٰ علیہ السلام ولی کی تلاش میں قرآن سے. تو وہ میں نے بولا یہ 7 بر اعظم یہ دنیا کے ہو رہے, آخرت میں بھی میرے سرکار کی حکومت ہے. یہ میں نے حدیث کے ذریعے ثابت کیا اور قرآن سے اب ثابت کر دیا آپ کے سامنے کہ ولیوں کے پاس جانا صحابہ کی سنت ہے, ولیوں کے ہاتھ چومنا صحابہ کی سنت ہے. یوشع بن نون کے ساتھ جب گئے موسیٰ علیہ السلام, سب کو معلوم ہے مختصر کوڑا میں, کیونکہ حدیث ہو گئی قرآن بھی ہوگا ہے کہ نہیں حضرت. تو قرآن سے وہ جب گئے ڈھونڈتے گئے ایک جگہ پر بھوک لگی. یوشع بن نون ان کے غلام, انہوں نے کھولے چل لے کے گئے ٹفن کے اندر, قرآن میں ہے یہ. اب انہوں نے کھولے تو مچھلی جڑ گئی اور اچھلی زندہ ہو کر وہ پانی میں چلی گئی. یہ قرآن بول رہا ہے, یہ میں نہیں بول رہا. مچھلی کٹی ہوئی مچھلی, تلی ہوئی مچھلی زندہ ہو گئی اور پانی میں سرنگ بنا کے چلی گئی. اب آگے تھوڑے دور جانے کے بعد موسیٰ علیہ السلام نے بولے بھوک لگی, ان کے غلام کو بولے نکالو ٹفن. حضرت بولے میں آپ کو بولنا بھول گیا, غفلت ہو گئی. قرآن میں ہے یہ کہ وہ مچھلی فلاں جگہ پر جہاں پر 2 نہریں ملتی ہے وہاں پر بھوک لگی تھی, میں نے کھولا وہ مچھلی کٹی ہوئی تلی ہوئی مچھلی جڑ گئی, زندہ ہو گئی اور وہ پانی میں تیرتی ہوئی چلی گئی. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بولے بس کیا بات ہے, مل گیا پتہ خضر علیہ السلام کا. وہ کون سی جگہ ہے مجھے وہاں لے کر چلو جہاں پر 2 دریا ملتے ہیں, وہاں پر لے گئے. یہ وہی جگہ ہے جہاں پر مردے زندہ ہوتے ہیں, یقیناً ولی یہاں پر ملیں گے. اور خضر علیہ السلام وہیں پہ ملے. یہ قرآن سے جہاں ولی ہوتے ہیں وہاں مردے بھی زندہ ہو جاتے ہیں. صحابہ کی بھی سنت ہو گئی. پھر اللہ نے ایک نبی کو ایک ولی کے پاس بھیجا. ایسا ہمارا ایسا ایک عام لفظ میں بولتے ہیں تاکہ عام پبلک کو سمجھ میں آئے. اور بڑے بڑے محدث مبلغ بیٹھے ہوئے رہتے, وہ آبجیکشن لے سکتے, اور ہم ایسا کوئی موقع ہی نہیں چھوڑتے, ان کو پہلے باندھ دیتے. یہاں جتنے خطبہ بیٹھے تھے پہلے میں نے سجادے بیٹھے تھے, سب بیٹھے تھے. میں نے میں آگے بیٹھا نالائق, آپ کو پیٹ کر کے آپ اتنے بڑے بڑے لوگ بھلے اس میں یعنی چاہے سامنے والا ہے ادب کرنا نا اس کا. یہ جو مقرر آتے بڑے بڑے ان کے اندر بہت اپنے بولنے کا زور رہتا. ہمارے حضرت نے زور ہی ختم کر دی. ہمارے حضرت نے زور ختم کر دی. آج کل جاتے ہیں شیطان کو پتھرے مارتے تو اس کو مارو, اپنے اندر کے نفس کو پتھرے مارو. جانے کے پہلے بالی بھر کا تھا, بولے